बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफ़ियत आप लोग रहें। इस वक्त इस्लामाबाद शहर की जो सूरत हाल है, मोबाइल सर्विस बहाल हो चुकी हुई है और लोगों की चहल पहल भी नज़र आ रही है, कारकुन भी कहीं कहीं नज़र आ रहे हैं। लेकिन अगर इन 3 पॉइंट्स के ऊपर मैं ये कह दूँ कि ज़िंदगी मामूल पर आ गई है तो ये बिल्कुल गलत होगा। जो लोग ये बात फैला रहे हैं कि इस्लामाबाद शहर के अंदर ज़िंदगी मामूल पर आ चुकी है, वो झूठ बोल रहे हैं, वो मुगालता कर रहे हैं। ज़िंदगी मामूल पर नहीं आई है, कारकुन अभी भी सड़कों पर हैं, लेकिन उनकी नौइयत क्या है ये पहले से यानी कि पिछले 2 रोज़ से काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ है। और कारकुनान की इस चहल पहल के अंदर जो एक मुख्तलिफ हमें चीज़ नज़र आ रही है, उसमें क़यादत का फुक़दान है, उसमें क़यादत का बहरान है जो हमें नज़र आ रहा है। आम आवाम इमरान खान साहब के कॉल के ऊपर सड़कों पर अभी भी मौजूद हैं और क़यादत कहाँ है ये सवाल सबसे ज़्यादा अहम है और ये उठाया भी जा रहा है। लोगों को लीड करने के लिए इस वक्त कोई भी लीडर हमें बाहर नज़र नहीं आ रहा। और इस वक्त कुछ ही देर पहले आईजी इस्लामाबाद ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया है कि तमाम लोगों को गिरफ़्तार किया जाएगा। वो तमाम कारकुनान जो कि कैमरे की आंख में महफूज हुए, जिनकी शनाख्त हो चुकी है, घरों से चुन चुन कर उन लोगों को गिरफ़्तार किया जाएगा। अब ये लोग किसकी कॉल पर निकले? इमरान खान साहब की कॉल पर निकले। इनको लीड कौन कर रहा था? अली अमीन गंडापुर साहब लीड कर रहे थे। गंडापुर साहब जो हैं वो अब कहाँ हैं? 24 घंटे से ज़ायद का वक्त गुजर गया है, लेकिन कोई नहीं जानता कि अली अमीन गंडापुर, जो कि सिर्फ एक सियासतदान ही नहीं बल्कि एक बहुत बड़े सूबे के चीफ मिनिस्टर हैं, वो गायब हैं। हुकूमत या रियासत का मौक़िफ़ ये है कि गंडापुर साहब भाग गए हैं, लेकिन भागने वाला कभी भी इतनी दूर आकर नहीं भागता। जिसने भागना हो वो रास्ते से ही पीछे मुड़ जाता है। अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब की कॉल के ऊपर इस्लामाबाद पहुँचे, केपीके हाउस के अंदर पहुंचे और केपीके हाउस के अंदर से वो अचानक गायब हुए। कुछ लोगों का ख्याल है कि ज़मीन फट गई, वो उसके अंदर चले गए, लेकिन कुछ लोगों का ख्याल है कि नहीं जी, उनको जो है वो आसमान निकल गया। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब को निगलने वाले लोग उनके कमरे में या उनके घर के अंदर या केपी हाउस में किस तरह से दाखिल हुए? बहुत बड़ी तादाद में भारी नफरी थी और इन फोर्सेस ने अंदर घुस के पहले तो फायरिंग की, लोगों को वहाँ पर मुश्तइल किया और उसके बाद एक ख़ास किस्म का कमरा है केपीके हाउस के अंदर, जिसके दरवाजे को तोड़ा नहीं गया बल्कि काटा गया। हर घर के अंदर जो दरवाज़ा किसी भी कमरे का होता है उसके 2 हिस्से होते हैं। एक हिस्सा ऊपर की बुनियाद पे होता है और एक नीचे की बुनियाद को जोड़ता है। जो ऊपर की बुनियाद से जुड़ा हुआ कमरे का हिस्सा था, उस दरवाजे को मुकम्मल तौर पे काटा गया और बड़ी ही सफाई के साथ काटा गया और काटने के बाद फोर्सेस उसके अंदर दाखिल हुई, बल्कि दरवाजे को तोड़ा नहीं गया। और बताया जा रहा है कि इस वक्त कुछ सहाफ़ी हैं या बाखबर सहाफ़ी, वो ये इस बात का दावा कर रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब को दरवाज़ा काट के ले जाया गया और इस वक्त वो जो है वो आईएसआई के मेस के अंदर मौजूद हैं। वहाँ पर उनको एक ख़ास किस्म का कमरा दिया गया और कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि उनकी आवभगत हो रही है। अब इस आवभगत से किसी की क्या मुराद है, मैं इसके ऊपर कोई भी या किसी भी किस्म की क़यासराई नहीं करना चाहती। कुछ मुतालबात हैं जो अली अमीन गंडापुर साहब के सामने रखे गए हैं, लेकिन गंडापुर साहब उन मुतालबात को मानने से इनकारी हैं। इमरान खान साहब जो हैं वो भी उन मुतालबात को मानने से इनकारी हैं। अब मसला ये है कि हल क्या होगा, लेकिन हल की तरफ बढ़ने से पहले ये याद रखना चाहिए कि किसी भी सूबे के चीफ मिनिस्टर को जब आप कुछ ही अरसे में 2 मरतबा अगवा कर लेते हैं और फिर दूसरी मरतबा उसका कोई सुराग नहीं मिलता, तो ये एक रिवायत डलती है और जब ये रिवायतें बार बार दोहराई जाती हैं तो फिर ये तकलीफ़ का बायस बनती हैं और एक ऐसा नासूर बनती हैं जिनसे खून रिश्ता चला जाता है। क्या जो मौजूदा हमारा सियासी सिस्टम है, क्या वो कभी ये बर्दाश्त कर सकेगा कि जो कुछ आज अली अमीन गंडापुर के साथ हो रहा है, या जिस तरह से उसे बिल्कुल अजीब और गरीब तरीके से बिल्कुल गायब कर दिया जाता है? 4 करोड़ से ज़ायद का वो सूबा है, उनके लोगों का जो मैंडेट हासिल करके एक शख्स कुर्सी पर बैठा है वो गायब है। तो क्या गायब करने वाले ये बर्दाश्त करेंगे या गायब करवाने वाले ये बर्दाश्त करेंगे कि कल मरियम नवाज़ को उठा लिया जाए और अचानक से उनको गायब कर दिया जाए? क्या सिंध की हुकूमत ये बर्दाश्त करेगी कि अचानक से सिंध के चीफ मिनिस्टर को उठा लिया जाए और उनको गायब कर लिया जाए? कोई भी इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेगा। मगर आज अगर पीटीआई के साथ ये रिवायत डालने की कोशिश हो रही है, तो कल को तारीख का पहिया या वक्त का पहिया जब घूमता है तो ऊपर बैठने वाला एक वक्त आता है कि नीचे की बुनियादों पर आकर खड़ा हो जाता है। हमें सोचना होगा। इस वक्त अली अमीन गंडापुर साहब को लेकर जो प्रोपेगेंडा हो रहा है हुकूमत की तरफ से, वो बुरी तरह से फेल हो गया कि जी गंडापुर साहब जो हैं वो भाग गए केपीके हाउस
سے, اور اس وقت وہ نہ تو ایجنسیوں کے پاس ہے اور نہ ہی ریاست کے کسی اور ادارے کے پاس وہ اس وقت موجود ہیں. جس تصویر کو لے کے پروپیگنڈا ہو رہا تھا, وہ تصویر کا جو ایک پروپیگنڈا ہے بری طرح سے پھٹ چکا ہے, کیونکہ وہ علی امین گنڈا پور صاحب نہیں ہیں, وہ وزارت صحت کے وزیر ہیں کے پی کے پختون یار خان. ان کی تصویر کو وائرل کیا جا رہا ہے. اس کے بعد جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے, سوال اٹھ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی اگر انہیں محصور کر لیا گیا ہے, وہ اٹھا لیے گئے ہیں, یا کوئی بھی ان کے ساتھ معاملہ پیش آ رہا ہے, تو باقی کی لیڈرشپ کہاں ہے؟ وہ بڑے بڑے نامور لوگ جو کہ عمران خان صاحب کے نام کے اوپر لوگوں کا ووٹ لے کے لوگوں کو لیڈ کرنے کے لیے اب انہیں باہر آنا چاہیے تھا, وہ موجود نہیں ہیں. کیا یہ کہہ دینے سے عوام ان کی جان چھوڑ دے گی یا جان خلاصی ہو جائے گی کہ عمران خان صاحب کے واضح احکامات ہیں کہ ایم این ایز جو ہیں وہ باہر نہ نکلیں؟ اگر ایم این ایز باہر نہیں نکلیں گے تو عوام کو لیڈ کون کرے گا؟ 2 دن تک جو ایک مزاحمت ہمیں ہوتی ہوئی نظر آئی فورسز کے اور پبلک کے درمیان, اس کی سراسر جو اس کا صحرا ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے سر پہ جاتا ہے, جنہوں نے عوام کو لیڈ کیا اور بار بار ان کو بتاتے رہے, گائیڈ کرتے رہے کہ اس وقت کیا صورتحال ہے اور کیا کرنا چاہیے. کچھ لوگ جو پہلے دن ہمیں سڑکوں پر نظر آ رہے تھے, جس میں نعیم حیدر پنجوتا تھے اور بھی 1-2 لوگ تھے, وہ مکمل طور پہ غائب ہیں. اعظم سواتی کی ایک جھلک لوگوں نے ضرور دیکھی ہے, مگر وہ موٹر سائیکل پر بیٹھے ہوئے دیکھے گئے ہیں. فیصل جاوید کو لوگوں نے دیکھا ضرور ہے, مگر ان کی بھی ایک جھلک ہے کہ وہ لوگوں کے اندر کھانا تقسیم کر رہے ہیں. باقی کی لیڈرشپ کہاں ہے؟ بیرسٹر گوہر کہاں پر ہیں؟ اسد قیصر کہاں پر ہیں؟ سلمان اکرم راجہ صاحب کہاں پر ہیں؟ اور وہ دیگر لوگ جو کہ عمران خان صاحب کا دم بھرتے ہیں اور عوام کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, وہ تمام لیڈرشپ کہاں ہے؟ ایسا ممکن نہیں ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے ایک احتجاج کا پلان دیا ہے تو وہ گنڈا پور صاحب کے ساتھ ختم ہو گیا. ہمیشہ عمران خان صاحب کے پاس کبھی احتجاج ہو, حکومت کا طریقہ کار ہو یا کوئی چال سیاسی چلانی ہو, تو ہمیشہ اے بی سی اور ڈی پلان موجود رہتے ہیں. ایون دو کہ عمران خان صاحب کے الیکشنز کے دنوں میں بھی پلان 4 موجود تھے, جن میں اے بی سی اور ڈی کی کیٹیگریز شامل تھیں. لیکن اس دفعہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ شاید غداری ہو گئی ہے. اس دفعہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کی ایک کوشش کی گئی ہے. اس وقت ایسا نظر آ رہا ہے کہ عوام بے یار و مددگار سڑکوں کے اوپر موجود ہیں, مگر انہیں نہ تو گائیڈ کرنے کے لیے کوئی موجود ہے, نہ ہی ان کو بتانے کے لیے کوئی بھی موجود ہے کہ کب تک ریزسٹنس ہوتی رہے گی, ریزسٹنس کا دائرہ کار کیا ہوگا, اور ریزسٹنس کہاں تک ہم نے کرنی ہے, کہاں پر ہم نے موجود ہونا ہے. کوئی نہیں جانتا. اس وقت عوام جو ہے وہ خود مختار ہے, اور ڈرنا چاہیے کہ ایسے وقت سے جب عوام خود مختار ہو جائے, بغیر لیڈر کے سڑکوں پر آ جائے, تو پھر وہ اپنی مرضی سے آگے بڑھتے ہیں. بہت بھاری تعداد میں کچھ اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے, اور اسلام آباد کے آئی جی کا دعویٰ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے کارکنان سے برآمد کیا گیا ہے, لیکن ایسا نظر آتا ہے کہ اس میں بھی مغالطہ ہے. اب پی ٹی آئی کے لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے جو نیا طریقہ کار اپنایا گیا ہے وہ بڑا دلچسپ بھی ہے اور بڑا حیران کن بھی ہے. پولیس کی طرف سے کچھ لوگ تو پولیس وردیوں کے اندر ملبوس ہیں, اور جو جہاں پر غالباً جنا ایونیو پر اس وقت کچھ جگہوں پہ احتجاج ہو رہا ہے, تو وہاں پر جو پولیس اہلکار موجود ہیں, سویلین جو پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں یا سپورٹرز ہیں, ان کے درمیان کچھ سویلین لوگ پھرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور اچانک سے وہ پھرنے والے سویلین لوگ اپنے سویلین لوگوں کے اوپر دھاوا بول کے ان کو پکڑ رہے ہیں اور پھر پولیس کے حوالے کر رہے ہیں. یہ وہ طریقہ کار ہے جس کے ذریعے سے اب پولیس نئے طریقے سے گرفتاریاں کر رہی ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ کل کا دن بھی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ پیر کے روز عمران خان صاحب سے ایک ملاقات ہونے جا رہی ہے, اور کسی جگہوں پر یہ ڈس انفارمیشن بھی پھیلائی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنا احتجاج مؤخر کر چکی ہوئی ہے, لیکن باقاعدہ آفیشلی طور پہ کوئی کال ابھی ریسیو نہیں ہوئی. کچھ ہی دیر میں اسد قیصر صاحب جو ہیں ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں. اب اس پریس کانفرنس کا مقصد کیا ہوگا, اس پریس کانفرنس کا متن کیا ہوگا, کیا اس میں یہ چیز شامل ہوگی کہ جن مطالبات کے لیے لاکھوں کی تعداد میں لوگ اپنے گھروں سے نکلے, عمران خان صاحب کی کال پہ اسلام آباد پہنچے, اس احتجاج کے اندر جو ان کے مطالبات تھے کیا وہ تسلیم کر لیے گئے, یا پھر یہ مان لیا جائے گا کہ سوائے علی امین گنڈا پور کے عمران خان صاحب کے ساتھ جتنے بھی لوگ کھڑے تھے وہ سارے کے سارے غدار نکلے. اگر یہ لوگ غداری کریں گے تو ان کا مستقبل کیا ہے؟ کیا یہ بھی اپنے مخالفین کی طرح گھروں سے باہر نکل پائیں گے؟ یہ سوال سوچنے کا بھی ہے اور کرنے کا بھی ہے. دیکھتے ہیں ابھی سے کچھ دیر کے بعد مزید کیا اپڈیٹس آتی ہیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے, اجازت دیجیے, خدا حافظ.